बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9वीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उस किताब के सबक 9 यानी इब्तिदाई हिसाब के नसर पारों या इबारात या इक़्तिबासात की तशरीह, सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम, ख़त कशीदा अल्फाज के मानी और सियाक़ व सबाक़ के साथ पेश करूँगा। और ये इस सिलसिले की पहली वीडियो है, यानी पहला हिस्सा है। अगर आप मेरी साबका वीडियोज़ जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहले लिंक को विज़िट करें, और अगर आप सिर्फ नसर पारों की तशरीहात की वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरे लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इम्तिहान में सवाल किस तरह आ सकता है। तो सवाल इस तरह आ सकता है कि दर्जील इक़्तिबासात या नसर पारों या इबारात की तशरीह कीजिए। सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी के साथ साथ सबक का सियाक़ व सबाक़ भी तहरीर कीजिए। तो इसी सवाल को मद्देनज़र रखते हुए इसी सवाल के मुताबिक दर्ज झील तशरीहात बनाई गई हैं। तो पहला नसर पारा है, हिसाब के 4 बड़े कायदे हैं: जमा, तफरीक, ज़र्ब, तक़सीम। जमा के कायदे पर अमल करना आसान नहीं, खुसूसन महंगाई के दिनों में सब कुछ खर्च हो जाता है, कुछ जमा नहीं हो पाता। जमा का कायदा मुख्तलिफ लोगों के लिए मुख्तलिफ है। आम लोगों के लिए 1 जमा 1 1.5, क्योंकि आधा इनकम टैक्स वाले ले जाते हैं। तो सबक का उन्वान है इब्तिदाई हिसाब, मुसन्निफ़ का नाम है इब्न इंशा। मुश्किल अल्फाज के मानी, जो मुश्किल अल्फाज हैं वो मैंने ख़त कशीदा कर दिए हैं, उनके मानी आगे आ रहे हैं, मानी आपके सामने हैं। कायदा यानी कानून, तरीक़ा या उसूल, इनकम टैक्स, मुक़र्रर क़वाइद के मुताबिक आमदनी पर सरकारी महसूल। सियाक़ व सबाक़। इब्न इंशा इब्तिदाई हिसाब में बड़े तंज़िया और मिज़ाहिया अंदाज में मुआशरती मसाइल बयान करते हैं। उन्होंने जिस अंदाज में जमा, तफरीक, ज़र्ब, तक़सीम, इब्तिदाई अलजब्रा और इब्तिदाई ज्योमेट्री जैसे रियाजी के बुनियादी क़वाइद के ज़रिए मुआशरे के मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों की जुल्म व नाइंसाफ़ी पर मबनी ख़ामियों की निशानदही की है, वाक़ई काबिल दाद है। गो ये मज़मून मिज़ाहिया और तंज़िया अंदाज में लिखा गया है, लेकिन हर दर्द दिल रखने वाला कारी उन मुआशरती नाहमवारियों को बआसानी महसूस कर सकता है जिनकी तरफ मुसन्निफ़ इंतहाई लतीफ़ अंदाज में इशारा करते हैं। हमारे यहाँ कहीं नाजायज़ टैक्सों ने गरीबों का जीना दो भर किया हुआ है, तो कहीं तिजारत में बेईमानी का राज है, कहीं रिश्वत का चाल चलन है, तो कहीं फ़िरक़ावारियत का बाज़ार गर्म है, कहीं बेगुनाहों को कत्ल किया जा रहा है, तो कहीं नाहक माल खाया जा रहा है, कहीं लालच ने इंसानों को बेसुकून कर रखा है, तो कहीं नाइंसाफ़ी का दौर दौरा है, कहीं पड़ोसियों तक के ताल्लुकात आपस में इंतहाई कशीदा हैं, तो कहीं मज़हब के नाम पर लोगों को दायरा इस्लाम से खारिज किया जा रहा है। गो मुसन्निफ़ का लहजा तंज़िया और मिज़ाहिया है, लेकिन वो मज़कूरा मसाइल का हल चाहते हैं। तशरीह। तो ये जो सियाक़ व सबाक़ मैंने पेश किया है यहाँ, तो इस सबक से कोई सा भी पैराग्राफ आ जाए, कोई सा भी इक़्तिबास आ जाए, तो आपने यही सियाक़ व सबाक़ लिख देना है। तशरीह। इस नसर पारे या इक़्तिबास या इबारत कोई भी लफ्ज़ आ जाए इम्तिहान में, पेपर में, तो आपने वही लफ्ज़ लिखना है, तीनों नहीं लिखने हैं। इस नसर पारे या इक़्तिबास या इबारत में इब्न इंशा लिखते हैं कि हिसाब यानी रियाजी के 4 इब्तिदाई और बुनियादी उसूल हैं। वो ये हैं: जमा, तफरीक, ज़र्ब और तक़सीम। हिसाब की पूरी इमारत इन 4 सुतूनों पर खड़ी है, इनके बग़ैर रियाजी और हिसाब किताब नामुकम्मल है। तो ये भी मैंने पैराग्राफ्स की सूरत में तशरीह बनाई है ताकि आपको याद करने में आसानी हो। मुसन्निफ़ तंज़ व मिज़ाह से काम लेते हुए मज़ीद तहरीर करते हैं कि जमा के उसूल बज़ाहिर तो आसान नज़र आते हैं, लेकिन इतने आसान होते नहीं हैं। वैसे तो हर वक्त जमा के क़वाइद व उसूल पर अमल पैरा होना मुश्किल होता है, लेकिन महंगाई के दिनों में ये मज़ीद मुश्किल हो जाते हैं। दरअसल जब महंगाई होती है तो सब कुछ खर्च हो जाता है, जब कुछ बचता ही नहीं है तो जमा क्या किया जाए। मुसन्निफ़ के मुताबिक जमा के उसूल मुख्तलिफ़ लोगों के लिए मुख्तलिफ़ होते हैं।
عام لوگوں کے لیے ایک اور ایک دو نہیں ہوتے بلکہ 1.5 ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا آدھا مال سرکاری محصول کے طور پر لے لیا جاتا ہے۔ دوسرا نثر پارہ ہے، تجارت کے قاعدے سے جمع کریں تو 1 اور 1 کا مطلب ہے 11، 1 جمع 1 کا مطلب ہے 11۔ رشوت کے قاعدے سے حاصل جمع اور زیادہ ہو جاتا ہے۔ قاعدہ وہی اچھا جس میں حاصل جمع زیادہ سے زیادہ آئے، بشرطے کہ پولیس پانے نہ ہو۔ ایک قاعدہ زبانی جمع خرچ کا ہوتا ہے، یہ ملک کے مسائل حل کرنے کے کام آتا ہے، آزمودہ ہے۔ سبق کا عنوان ہے ابتدائی حساب، مصنف کا نام ہے ابن انشاء۔ خط کشیدہ الفاظ کے معنی: تجارت یعنی اشیاء کی خرید و فروخت کا کام، قاعدے، قانون یا اصول، رشوت، ناجائز معاوضہ بشرطے کہ اس شرط کے ساتھ، مانع یعنی رکاوٹ، زبانی جمع خرچ، خالی خولی باتیں، فقط باتیں ہی باتیں۔ اچھا جی، تشریح: اس نثر پارے یا اقتباس عبارت میں مصنف طنز و مزاح سے کام لیتے ہوئے تحریر کرتے ہیں کہ جمع کے قاعدے مختلف لوگوں کے لیے مختلف ہوتے ہیں۔ اگر تجارتی اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جمع کیا جائے تو 1 اور 1 11 ہوتے ہیں، یعنی تاجر ناجائز منافع خوری کرتے ہوئے 1 روپے کو 11 روپے بنا دیتا ہے۔ رشوت میں حاصل جمع مزید بڑھ جاتا ہے۔ دوسرے الفاظ میں یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ رشوت کھانے والے لوگ تاجروں سے بھی زیادہ پیسہ جمع کر لیتے ہیں، لیکن اگر یہ لوگ پولیس کی ہتھے چڑھ جائیں تو پھر زیادہ پیسے جمع نہیں کر پاتے۔ مصنف مزید تحریر کرتے ہیں کہ جمع کی ایک قسم زبانی جمع خرچ بھی ہے۔ جمع کی اس قسم سے سیاست دان کام لیتے ہیں، سیاست دن لکھا ہوا ہے، یہ دان ہوگا، بڑی معذرت کے ساتھ۔ سیاست دان کام لیتے ہیں۔ انتخابات کے دنوں میں سیاست دان ملکی مسائل حل کرنے کے بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، مگر انتخابات کے بعد جب سیاست دان عوام سے ووٹ لے لیتے ہیں تو ملکی مسائل حل کرنے سے متعلق اپنے سارے وعدے بھول جاتے ہیں۔ مصنف کے مطابق یہ آزمایا ہوا نسخہ ہے، اس کے ذریعے سیاست دانوں کو واقعی ووٹ مل جاتے ہیں۔ تیسرا نثر پارہ ہے تفریق: میں سندھی ہوں تو سندھی نہیں ہے، میں بنگالی ہوں تو بنگالی نہیں ہے، میں مسلمان ہوں تو مسلمان نہیں ہے، اس کو تفریق پیدا کرنا کہتے ہیں۔ حساب کا یہ قاعدہ ٹھیک ہے، حساب کا یہ قاعدہ بھی قدیم زمانے سے چلا آ رہا ہے۔ تفریق کا ایک مطلب ہے منہا کرنا، یعنی نکالنا۔ ایک عدد میں سے دوسرے عدد کو، بعض عدد از خود نکل جاتے ہیں، بعضوں کو زبردستی نکالنا پڑتا ہے، ڈنڈے مار کر نکالنا پڑتا ہے، فتوے دے کر نکالنا پڑتا ہے۔ تو جو مشکل الفاظ ہیں وہ میں نے خط کشیدہ کر دی ہیں، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان ہے ابتدائی حساب، مصنف کا نام ہے ابن انشاء۔ قاعدہ، قانون، طریقہ یا اصول: قدیم، پرانا، منہا کرنا، گھٹانا، کٹوتی کرنا یا کم کرنا، عدد، ہندسہ یا نمبر، بعض، چند یا کچھ۔ فتوے، مستند علماء کے قرآن و حدیث کی روشنی میں دیے جانے والے فرامین۔ یہ ہوگا دیے جانے والے فرامین، ٹھیک ہے، چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں، معذرت خواہ ہوں۔ دیے جانے والے فرامین۔ تشریح: اس نثر پارے یا اقتباس عبارت میں ابن انشاء طنز و مزاح سے کام لیتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں تفریق کو قوم پرستی اور مذہبی تعصب کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہاں زیادہ تر لوگ ان بیماریوں کا شکار ہیں۔ ایک قوم کے افراد اپنے آپ کو دیگر اقوام کے افراد سے بہتر سمجھتے ہیں، اسی طرح ایک فرقے کے لوگ خود کو مسلمان اور دیگر فرقوں کے لوگوں کو غیر مسلم سمجھتے ہیں۔ مصنف مزید تحریر کرتے ہیں کہ جمع کی طرح تفریق کا قاعدہ بھی بہت پرانا ہے۔ قدیم زمانے کے لوگ بھی اسی طرح کی تفریق کے شکار تھے جس طرح کی تفریق کے شکار ہم لوگ ہیں۔ مصنف کے مطابق تفریق کا مطلب ہے نکالنا۔ اگرچہ ریاضی میں تفریق کا مطلب ایک عدد سے دوسرے عدد کو نکالنا ہوتا ہے، لیکن ہمارے ہاں اس کا مطلب ہوتا ہے لوگوں کو نکالنا۔ یہاں زور آور اور صاحب حیثیت لوگ کم حیثیت اور شریف لوگوں کو قوم اور مذہب سے باہر نکال دیتے ہیں۔ کچھ لوگ تنگ آ کر خود نکل جاتے ہیں تو کچھ لوگوں کو زبردستی نکال دیا جاتا ہے۔ کبھی قومی تعصب کی بنا پر ڈنڈے مار کر قوم سے نکالا جاتا ہے، تو کبھی مذہب کے نام پر فتوے دے کر دین سے خارج کر دیا جاتا ہے۔ تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر میں آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔